बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मकतब टीवी के देखने और सुनने वालों को दिल की था गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, इस कायनात के अंदर इंसान जिधर भी देखता है उसको अल्लाह ताला की निशानियां नजर आती हैं। हर चीज में अल्लाह के मौजज़ात छुपे हैं और इन निशानियों में गौर व फिक्र करने की अल्लाह ताला कुरान पाक में बार बार दावत देता है कि तुम इस कायनात में घूमो फिरो और मेरी निशानियों को देखो और इन पर गौर करो। आज की वीडियो में हम आपको अल्लाह ताला की चंद ऐसी हैरान कुन निशानियां दिखाने जा रहे हैं कि जिन निशानियों को कैमरे की आंख में बंद कर दिया गया, और ये निशानियां ऐसी हैं कि जो अल्लाह के किसी मौजज़े से कम नहीं। इन निशानियों को देखकर आप बेसाख्ता अल्लाह अकबर कह उठेंगे। इन निशानियों में से एक शख्स है जो कि बादलों में अल्लाह की इबादत करता हुआ दिखाई दे रहा है। ये सब निशानियां हम आपको दिखाएंगे, लेकिन दोस्तों इससे पहले कि आपको इस बारे में तफसीलात बताएं, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। आपको अल्लाह ताला की ये निशानियां दिखाते हैं जो अल्लाह की कुदरत का शाहकार हैं। याद रहे कि अल्लाह ताला की तमाम मखलूक अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ अमल है और इसका जिक्र खुद अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि अल्लाह की हर एक मखलूक अल्लाह की तस्बीह करती है। अगर आप अपनी स्क्रीन पर इन मनाजिर को देखें तो चंद जानवर और परिंदे आपको ऐसे दिखाए जा रहे हैं जो कि अल्लाह की इबादत का अमली मुजाहरा कर रहे हैं। वैसे तो हर जानदार चीज अल्लाह की तस्बीह करती ही है, लेकिन ये मनाजिर आपको हैरत में डाल देंगे। इस बकरी को जरा गौर से देखें जो कि सजदा कर रही है। अल्लाह अकबर। अल्लाह की जात हर ऐब से पाक है और ऐसे मनाजिर वाकई दिल को दहला देते हैं। इसी तरह इस परिंदे को अगर देखें तो ये परिंदा भी अल्लाह की सना में मसरूफ तो है ही, लेकिन साथ में ये आसमान की जानिब सर उठाकर अल्लाह की बड़ाई का बड़े खूबसूरत अंदाज में इकरार भी कर रहा है। इस तस्वीर में अगर आप गौर करें तो एक बंदर आसमान की जानिब हाथ उठाए हुए ऐसा अंदाज इख्तियार किए हुए है जैसे वो अल्लाह की जात से फरियाद कर रहा हो। दोस्तों, अब जरा इस कबूतर को मुलाहिजा करें जो कि अपने सर को सजदे में रखे हुए है और अल्लाह की पाकी बयान करने में और अल्लाह की बड़ाई का इकरार करने में मसरूफ है। अल्लाह की जात हर ऐब से पाक है और इस बात का इकरार अल्लाह की तमाम मखलूक करती है। ऐसे सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों लाखों मौजज़ात इंसान को देखने को मिलते हैं कि अल्लाह की मखलूक अल्लाह की तस्बीह किस अंदाज से बयान करती है। अगर तीतर की आवाज पर गौर किया जाए तो वो दिन रात यही पुकारता है, सुभान तेरी कुदरत। कोयल की कूक में अल्लाह की तस्बीह है, फाख्ता की हू में अल्लाह की वहदानियत का इकरार है। अल्लाह ताला की हर तख्लीक ऐसे है जो अल्लाह की मौजूदगी और अल्लाह की कुदरत का मुंह बोलता सबूत है। जमीन के अंदर डाले गए बीज से जो कोंपल निकलती है वो अल्लाह की कुदरत से निकलती है। पौधे के ऊपर जो फूल की कली बनती है वो भी अल्लाह की कुदरत का शाहकार है। लेकिन इस शख्स के लिए जो इन चीजों में गौर करे, लेकिन अफसोस कि आज के इंसान के पास अल्लाह की कुदरतों में गौर करने का वक्त ही नहीं है। अल्लाह ताला खुद इंसान को दावत देता है कि जरा आसमान की बुलंदियों को देखो कि किस तरह से हमने इस आसमान को बगैर सतूनों के खड़ा कर दिखाया। सुभान अल्लाह। अगर दुनिया की सारी ताकतें इकट्ठी हो जाएं और ये चाहें कि वो बगैर सहारे के किसी छत को हवा में खड़ा कर दें तो वो नहीं कर सकते। लेकिन अल्लाह ताला ने एक नहीं दो नहीं बल्कि 7 आसमानों को बगैर सतूनों के खड़ा किया और इसके अंदर ऐसे ऐसे निजाम रखे जो कि जमीन से लाखों नहीं बल्कि करोड़ों गुना बड़े हैं और हर चीज अल्लाह के हुक्म से अपनी जगह पर अपने अपने काम में मसरूफ अमल है। दोस्तों, अब जरा बादलों के अंदर बादलों ही से बने इस शख्स की तस्वीर को मुलाहिजा फरमाएं कि इस खूबसूरत मंजर को कैसे किसी ने अपने कैमरे की आंख में बंद कर दिया। ये शख्स ऐसे बैठा हुआ है जैसे कि अल्लाह की इबादत में मसरूफ हो और नमाज पढ़ रहा हो। ये अल्लाह की शान और कुदरत का मजहर है। याद रहे कि अक्सर औकात लोग आसमान पर बादलों से कभी कलमाए तैयबा लिखा हुआ देखते हैं तो कभी अल्लाह का नाम और कभी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम देखते हैं, और ये अल्लाह के हुक्म से ही मुमकिन है।
کسی کی کیا مجال کے بادلوں سے ایسا کر سکے۔ اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ کا نام یا پھر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام کسی جانور کے سر پر یا بدن پر دکھائی دیتا ہے، جیسا کہ آپ اپنی اسکرین پر اس گائے کو ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ اس کے ماتھے پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لکھا ہوا ہے۔ یاد رہے کہ سارے جہانوں کا پیدا کرنے والا ایک اللہ ہے اور وہی عبادت کا مستحق ہے، اس کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں۔ یہ وہ حقیقت ہے جس کی دعوت نہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری امت کو دی، بلکہ پچھلے تمام انبیاء علیہم السلام کی دعوت اور آسمانی شریعتوں کا اصل محور بھی یہی وحدانیت کی تعلیم رہی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لائے ہوئے دین اسلام کی اصل اساس بھی یہی وحدانیت ہے، یعنی اللہ کو ایک مانا جائے اور اس کے ساتھ کسی غیر کو شریک نہ کیا جائے۔ اس کائنات میں اللہ تعالیٰ نے توحید پر دلالت کرنے والی بے شمار نشانیاں پھیلا دی ہیں اور پھر ان میں غور و فکر کرنے کی دعوت دی ہے۔ اس حوالے سے سورۃ البقرہ آیت نمبر 164 میں اللہ تعالیٰ یوں ارشاد فرماتا ہے، بلا شبہ آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں، رات و دن کے ہیر پھیر اور پہم ایک دوسرے کے بعد آنے جانے میں، ان کشتیوں اور جہازوں میں جو انسانوں کے فائدے کی چیزیں لے کر سمندروں میں چلتی پھرتی ہیں، بارش کے پانی میں جسے اللہ آسمان سے برساتا ہے، پھر اس سے مردہ زمین کو زندگی بخشتا ہے اور زمین میں ہر قسم کی جاندار مخلوق کو پھیلاتا ہے، ہواؤں کی گردش میں اور ان بادلوں میں جو آسمان و زمین کے درمیان تابع فرمان بنا کر رکھے گئے ہیں، بے شمار نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں اور غور و فکر کرتے ہیں۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی جن نشانیوں میں عقل مندوں کو غور و فکر کی دعوت دی ہے، ان میں سب سے پہلے زمین و آسمان کی پیدائش کا ذکر ہے۔ کائنات میں غور و فکر کا دائرہ بہت وسیع ہے، اس میں جتنا تدبر کیا جائے گا اتنے ہی اس کے اسرار و رموز منکشف ہوں گے اور خالق کائنات کی عظیم قدرت پر ایمان و یقین میں اضافہ ہوگا۔ آسمان و زمین کی پیدائش کا ذکر اور ان میں غور و فکر کی دعوت قرآن پاک کی اور بھی آیات میں ہے، جیسا کہ ارشاد ربانی ہے، اللہ وہ ہے جس نے آسمانوں کو بغیر ستونوں کے بلند کر رکھا ہے کہ اسے تم دیکھ رہے ہو۔ سورۃ الرعد آیت نمبر 2۔ دوسری جگہ ارشاد ہے، اسی اللہ نے آسمانوں کو بغیر ستونوں کے پیدا کیا، تم انہیں دیکھ رہے ہو۔ سورۃ اللقمان آیت نمبر 10۔ دوستو، ہر شخص اپنی آنکھوں سے ہر روز ہر لمحہ اس بات کا مشاہدہ کرتا ہے اور کر سکتا ہے کہ اس کے سر پر یہ بلند و بالا آسمان چھت کی مانند بغیر کسی ستون کے قائم ہے۔ کیا دنیا میں آج تک کسی انسان نے ستون کے بغیر کوئی عمارت قائم کی؟ اور کیا عقل انسانی اس کا تصور کر سکتی ہے؟ اور کیا ایسا ممکن بھی ہے؟ ہرگز نہیں۔ لیکن اللہ کی قدرت کا یہ عظیم شاہکار کیا اس بات کی دلیل نہیں کہ اس کا کوئی پیدا کرنے والا ہے اور وہ بہت بڑی قدرت و طاقت کا مالک ہے؟ اس حوالے سے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 10 میں اللہ تعالیٰ یوں ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ کے بارے میں تمہیں شک ہے جو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے۔ ان آیات کے پیش نظر ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں تفکر کریں اور اللہ کی طاقت اور قدرت کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اللہ کی عظمت اور بڑائی کا اقرار کریں اور اللہ کے سامنے اپنا سر تسلیم خم کریں۔ یاد رہے کہ اصل میں عبادت اور بندگی کرنا انسان ہی کے لیے تھا کہ انسان اللہ کی ذات کی تسبیح کرے اور اللہ کی بڑائی بیان کرے، لیکن افسوس انسان اپنے مقصد کو بھولا ہوا ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے دیں، فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا ایپس پر اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں۔ احباب، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے، اس دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ ہمیں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔